हुआ मुझे। हम पाकिस्तान का किस्मत तब्दील करेंगे। आज ये पाकिस्तान और अवाम एक थे, एक हैं और एक रहेंगे। जी अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान के लोगों को दो चीज़ों का बड़ी शिद्दत से इंतज़ार है। एक तो वो है जो कि ईरान जंग, इसके बारे में मुआहिदा कब होता है, इसका पाकिस्तान के अवाम को बड़ी शिद्दत से इंतज़ार है कि ईरान अमेरिका जंग, ये बहरान, ये जंग अब कब ख़त्म होगी, इसका मुआहिदा कब होगा। सारा पाकिस्तान का उसमें एक बड़ा कलीदी किरदार है और ये इंतज़ार इसलिए है कि ईरान जंग के जो आफ्टर शॉक्स पूरी दुनिया को अपनी लपेट में ले चुके हैं, सबसे ज़्यादा पाकिस्तान को अपनी लपेट में लिया है। और दूसरी अहम चीज़, दूसरी अहम बात जिसका पाकिस्तान के लोगों को शिद्दत से इंतज़ार होता है, इंतज़ार क्या है बल्कि वो ड्रेडफुली वॉच कर रहे होते हैं, दैट इज़ फ्राइडे का दिन। अब जुमे को हुकूमत जो है पेट्रोलियम की कीमतें बढ़ाती है। अभी एक दो दिन पहले वज़ीर आज़म साहिब ने बता दिया कि बैनुल-अक़वामी मार्केट में कीमतें बहुत ज़्यादा बढ़ गई हैं, तो अभी बढ़ानी पड़ेंगी जुमे को। सो जुमे को क्या होता है, सो इन दो चीज़ों का पाकिस्तान के लोगों को शिद्दत से इंतज़ार है कि ईरान जंग का खात्मा कब होता है, मुआहिदा कब होता है और जुमे को क्या होता है। ईरान जंग का खात्मा हो जाएगा, ऑयल के प्राइसेस स्टेबल हो जाएंगी, इवन दो उसमें बहुत अरसा लग सकता है, 6 से 8 महीने, बल्कि बहुत से इंटरनेशनल एनालिस्ट तो ये कह रहे हैं कि इसमें साल 1.5 साल का अरसा भी लग सकता है। इस जंग के इतने शदीद आफ्टर शॉक्स हैं। लेकिन अब पाकिस्तान की हुकूमत फ्राइडे को क्या करने जा रही है? क्या ये जो शॉक्स आ रहे हैं ट्रांसलेट किए जाएंगे अवाम की तरफ या एब्जॉर्ब कर लेगी हुकूमत? इसका मुस्तकिल हल क्या है? इस हवाले से और कुछ दीगर मामलात के हवाले से आपने एक दो दिन पहले पेट्रोलियम मिनिस्ट्री के वज़ीर साहिब को ये भी कहते हुए सुन लिया था कि पाकिस्तान में तो पेट्रोल के, ऑयल के स्ट्रेटेजिक रिजर्व्स ही नहीं हैं। ऐसा क्यों है? इसका इम्पैक्ट क्या हो सकता है? पाकिस्तान की इकॉनमी पे बहुत जंगें हमने लड़ ली हैं, एक जंग पिछले साल हमने जीती है, क्या उसके बावजूद हमें ये रियलाइज़ नहीं हुआ कि हम स्ट्रेटेजिक रिजर्व्स डेवलप कर लें? और क्या अब ईरान जंग के दौरान या इस जंग के बाद पाकिस्तान के पास वो अल्टीमेट रियलाइजेशन आ चुकी है कि हम ये स्ट्रेटेजिक रिजर्व्स जो है इनको मेंटेन करना शुरू कर दें? इस हवाले से, पेट्रोलियम के हवाले से, एनर्जी पॉलिसी के हवाले से, बजट आने वाला है, IMF का प्लान आने वाला है, पाकिस्तान की मईशत के हवाले, इन सब चीज़ों के हवाले से जो कि सबसे अहम है, जो कि आपको इम्पैक्ट करती हैं, एक आम पाकिस्तानी को इम्पैक्ट करती हैं, इसके हवाले से सवालात के जवाब लेंगे। मेरे साथ मौजूद हैं नन अदर दैन मिनिस्टर फॉर पेट्रोल जनाब अली परवेज़ मलिक साहब, मरकज़ रहनुमा है PMLN के और बड़ी ज़बरदस्त सियासतदान भी हैं, कभी लगी लपटी रखे बगैर हमेशा बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम जी। मैंने इतनी तारीफ़ आपकी कर दी है कि आप जो सख्त सवालात हैं उनको एब्जॉर्ब कर सकें वो शौक जो कि आप आवाम को देते हैं। आपने हमेशा सख्त और हकीकी गुफ्तगू की है और आपकी तारीफ भी की है ऑन मेरिट, बिल्कुल हमेशा, और मैं आपका शुक्रगुजार हूँ। अच्छा, फ्राइडे को करने क्या चाह रहे हैं? देखें, क्या प्राइसेस बढ़ा रहे हैं कि नहीं? देखें, गरीदा गुजारिश है कि पाकिस्तान अपनी जो ईंधन की ज़रूरत है वो 90% जो है बैनुल-अक़वामी मंडियों से एक्वायर करता है। ठीक। अगर आप समझती हैं कि IMF प्रोग्राम के अंदर रहते हुए और वसाइल की तंगी का सामना करते हुए पाकिस्तान जो वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब ने पहले किया और काफ़ी हद तक आवाम को तहफ़्फ़ुज़ भी दिया, 50-50, 60-60 अरब आपके और मेरे ऊपर सब्सिडी के पैसे ज़िया कर सकती है, तो मैं इसके ऊपर ये गुफ्तगू यहाँ पे रोक देता हूँ। क्या इससे ये बेहतर नहीं है कि उस खर्चे को 50 अरब से कम करके, महदूद वसाइल की वजह से 5 अरब करके, सिर्फ उसका रुख आपके कैमरामैन की तरफ या जो मोटरसाइकिल इस्तेमाल करता है या जो बस के अंदर ट्रांसपोर्ट जो इस्तेमाल करता है उसके ऊपर इस सारे वसाइल का रुख कर दिया जाए, और हुकूमत का खसारा भी जो एंकर है आपके IMF प्रोग्राम का उसको भी आप प्रोटेक्ट कर लें। तो ये वो सोच है। और जो मुस्तकिल हल, क्योंकि तकलीफ तो आपको और मुझे भी है जब आप 200 रुपए का, ये तो वो सारे हैं ना जो क्विक फिक्सेस हैं, जो कि आप बैंडेज लगा रहे हैं, these are not the real तो देखें, अब मैं आपसे अब आ जाता हूँ। तो मुस्तकिल जो हल है, जो सस्टेनेबल हल है, एक तो ये है कि आप ये जो अपना जो जंग बंदी के अंदर अपना किरदार जो वज़ीर आज़म साहब, फील्ड मार्शल साहब और डार साहब जो अदा करने की कोशिश करें, देश में दोनों फरीकों को वो जो भी मिसअंडरस्टैंडिंग्स हैं
اس کے اوور کم کرنے کے لیے ایک ارنسٹ ایفرٹ کر رہے ہیں. ایک تو وہ حل ہے اور جس کے اوپر میرا نہیں خیال کہ وزیر اعظم صاحب کی سائیڈ پہ یا فیلڈ مارشل صاحب کی سائیڈ پہ کوئی کمی رہی ہے. کمی تو کہیں اور ہے, پرابلم تو کہیں اور ہے. تو ایک تو مستقل حل وہ ہے, پارٹیز جب تک دونوں نہیں بیٹھیں گی ساتھ, مستقل اور شاید مہینوں کا جو حل ہے, مہینوں کے اندر حاصل کرنے والا, ہفتوں کے اندر, وہ یہ ہے. اچھا پہلے جو دوسرا مستقل حل ہے, دوسرا نہیں, میں اب اپنے ایک سوال, دوسرا مستقل حل یہ ہے کہ آپ اپنی امپورٹ کے اوپر جو آپ کی انحصار ہے وہ اپنا ڈومیسٹک سورسز پہ کر لیں اور اس کی انڈیجنائزیشن کر لیں, اور اس کے لیے ایک آپ کو میڈیم ٹرم پروگرام بنانا پڑے گا. جو آپ نے دیکھا ہے کہ ہم نے جو ایوارڈ بھی کیے ہیں جو ایکسپلوریشن کمپنیز کو آن شور اینڈ آف شور ایکسپلوریشن کے 20 سال کے بعد, لیکن اس میں بھی کچھ 5 سال کا عرصہ تو درکار ہے نا. لیکن 5 سال تو نہیں, بٹ سال درکار ضرور, سال درکار ہے, یہ اس کے اوپر بات ہے. ٹھیک ہے, تو سال کے بعد مطلب آپ کا جو انڈیجنس آئل نکالنے کے آپ قابل ہو جائیں گے, آپ لوگوں کو پرووائڈ کرنے کے بھی قابل ہو سکیں گے. کیا واقعی ایک سال کے بعد مطلب 2027-2028 تک آپ سمجھیں گے کہ ہم امپورٹ کرنا آئل بند کر دیں گے؟ نہیں, دیکھیں, میں اب گزارش یہ ہے کہ ہماری جو ضرورت ہے وہ تقریباً 4 سے 5 لاکھ بیرل روز کی ہے. ٹھیک ہے. آج پاکستان 50,000 سے 80,000 بیرل دن کا تیل ریکور کرتا ہے. ٹھیک. اور اس کے بعد باقی کی کوانٹٹی آپ امپورٹ کرتے ہیں اور آپ ریفائن کر کے اپنی ضرورت میٹ کرتے ہیں, یا ریفائنڈ پروڈکٹ کو امپورٹ کر کے آپ سال 2 سال بعد کا امپورٹ کرنا ہم بند کر دیں گے یا منیمل کر دیں گے؟ اب توانائی کی بھی تو فرق قسمیں ہیں نا. تیل ہے, گیس ہے, ایل پی جی ہے. تو ہماری جو اللہ تعالیٰ کی طرف سے جو جیولوجی ہے اس کے اندر زیادہ تیل ہمارے پاس نہیں ہے, پر ہمارے پاس گیس کے کافی ذخائر ہیں. تو آپ اپنی توانائی کی ضرورت کس طرح سے میٹ کرنا چاہتے ہیں, اس کے لیے ایک انرجی اسٹریٹجی جو آپ کی انرجی پالیسی ہے وہ سبٹریکٹ ہو جائے گا. اور اب دیکھیں ٹرکش پیٹرولیم کے ساتھ 20 سال کے بعد پہلی دفعہ آپ آف شور ایکسپلوریشن بھی کر رہے ہیں. یو ای پی چائنیز کمپنی بھی ایکسپلوریشن کر رہی ہے, گیس کی روز ڈسکوری ہو رہی ہے آپ کی. لیکن یہ تو سال 2 سال بعد کی بات ہے نا. اچھا, میرے پہلے سوال کا جواب ابھی تک برقرار ہے, آپ کی طرف سے نہیں آیا. فرائیڈے کو آپ قیمتیں بڑھانے جا رہے ہیں کہ نہیں بڑھائیں؟ دیکھیں غریدہ, میں آپ کو کیسے بتا دوں, ایک نظام ہے جس کے اندر, اور بالکل ٹرانسپیرنٹ نظام ہے کہ آپ اپنے فون کی سکرین پہ نکال سکتے ہیں کہ پلیٹس جو سنگاپور کا ایک انڈیکس ہے جو S&P کمپنی جس کو چلاتی ہے, اس کے مطابق ہفتے کی آپ کی ریڈنگز, جب جمعہ ختم ہوگا شام کو 6 بجے آپ کے پاس وہ ریڈنگ آئے گی, آپ اس کے مطابق ایوریج نکالیں گے پیٹرول کی, اس کے بعد جو پی ایس او کا خرچہ ہوگا اس پہ وہ لوڈ کریں گے اور وہ قیمت اناؤنس کر دیں گے. اس میں بتائیں میرے کنٹرول میں کیا چیز ہے, میرے کنٹرول میں یا حکومت کے کنٹرول میں؟ 2 چیزیں ہیں. ایک تو آپ یہ فیول, پیٹرول, اس کو ریونیو شاک ایبزارپشن کا باعث نہ بنائیں. میں آ رہا تھا اس پہ, دیکھیں. نمبر 2, آئل کی فری مارکیٹ کر دیں. نہیں, پہلے ایک اوپن کر دیں مارکیٹ کو, آپ نہ ریگولیٹ کریں پرائسز. پہلے گزارش یہ ہے کہ میرے بس میں کیا ہے, ایک تو آپ نے بالکل ٹھیک ہے کہ ٹیکس اس پہ کتنا لگنا ہے, صرف دیٹ از, اور یا میں نے باہر سے جو تیل آنا ہے اس کے اوپر ڈالر کس ریٹ پہ مہیا کرنا ہے, پاکستان کے پاس کیا ہے. اس میں پیٹرولیم ڈویژن کا تو دونوں چیزوں میں کوئی کردار نہیں ہے. انڈرسٹوڈ. ڈیزل کے اندر آپ کی قیمت جو بھی ہم نے, پرائم منسٹر صاحب نے جو فارمولا تبدیل کیا ہے, اگر نہ کیا ہوتا تو آج 500 روپے کا ڈیزل ہوتا, 480 روپے کا. ہم نے اس کے فائنل پروڈکٹ سے, اس میں ٹیکس کتنا ہے سر ڈیزل کے اندر؟ ڈیزل کے اندر پی ڈی ایل 0 ہے. اچھا جی, پیٹرول کے اندر 106-107 روپے آپ کا پی ڈی ایل لگا ہوا ہے. تو وہ کتنا پھر آپ کر سکتے ہیں ریڈیوس؟ دیکھیں, میں اس میں گزارش یہ کر رہا ہوں کہ پی ڈی ایل جو ہے وہ آپ ایک ریونیو, حکومت کے وسائل اکٹھا کرنے کے لیے, کیونکہ آپ نے آئی ایم ایف کے ساتھ ایک خسارے کا ٹارگٹ طے کیا ہوا ہے. سر وہی تو میں گزارش کر رہی ہوں نا کہ آپ پیٹرول کو, فیول کو ریونیو شاک ایبزارپشن کا باعث نہ بنائیں نا, ایک سورس نہ بنائیں آپ اس کو. ٹھیک ہے, آپ نہ بنائیں تو آپ کا خسارہ بڑھ جائے گا, کیونکہ آپ کے پاس باقی جگہ تو چیلنجز آ رہے ہیں. براڈ بیسڈ ٹیکسنگ کر لیں, ایف بی آر پہ کام ڈالیں. تو اسی لیے شاید جو 9% سے 11% آف جی ڈی پی کے اوپر آپ ٹیکسیشن کے اوپر چلے گئے ہیں, تو آپ نے کچھ ایفرٹ تو اس ڈائریکشن میں کیا نا. یقیناً اس کو 15% پہ لے کے جانے کی ضرورت ہے, بٹ اگر یہ صبح نہیں ہو سکتا اور میں نے آئی ایم ایف کے پروگرام میں رہنا, تو مجھے بتائیں میں کیا کروں. یہ مطلب آئیدر اور تو نہیں ہے نا. آپ نے اس کو ملک کو دیوالیہ, آپ 2022 والا کام تو نہیں کر سکتی کہ آپ خسارے آسمانوں کو چھونے دیں
اور ڈیفالٹ کے اوپر پاکستان کو لے جائیں. آپ کی حکومت بڑی تجربہ کار حکومت ہے, 3 دفعہ حکومت میں آ چکی ہے, ایسا تو نہیں کہ آپ کو پہلی بار عمران خان کی طرح پہلی بار حکومت ملی آپ کہیں گے ہمیں تو پتہ ہی نہیں تھا, آپ کو یہ سارا سسٹم معلوم ہے. اس سسٹم میں اصلاحات کیوں, یہی تو میرا مسئلہ, یہی تو عوام کا مسئلہ کہ اس سسٹم میں اصلاحات کیوں نہیں ہوتی؟ میک شفٹ بینڈیج ٹائپ ریمیڈیز کیوں نکالی جاتی ہیں جو کہ بابو دے دیتے ہیں اٹھا کے, آپ کے نیچے کام کرنے والے بابو, باقی منسٹریز میں کام کرنے والے بابو کہ سر یہ اڈاپٹ کر. دیکھیں غریدہ, وہ 70 سال میں کیوں نہیں یہ کام ہوا, وہ کسی اور دن کی بحث ہے. آج تو جنگ ہے, جنگ کے اندر ہم نے عوام کو اپنی معیشت کو جتنا تحفظ دے سکتے ہیں اس کو دے کے آپ نے جنگ کے دوسرے سرے کے اوپر اپنے آپ کو لے کے آنا ہے. اس کے بعد جو اوور ڈیو ریفارمز ہیں, میں آپ سے ایک معیشت کے طالب علم کے طور پہ آپ کو لکھ کے دے دیتا ہوں کہ اب اس کے بغیر ہمارا گزارا نہیں ہے. پاکستان has no space left to kick the can further down the road. اس کے اندر آپ کو 2-3 چیزوں کے اندر, شعبوں کے اندر آپ کو بڑی بنیادی اصلاحات کرنی پڑیں گی. اینڈ وہ وزیر اعظم صاحب کے ساتھ میں ایک ادنا سا ان کی معاشی ٹیم کا ورکر ہوں, اس کے اندر ان کے اوپر ہم بار بار بات کی. ایک جو آپ نے بات کی کہ ٹیکسیشن ریفارم, آپ کو یہ طے کرنا پڑے گا کہ ہر آمدنی وہ جس مرضی سورس سے ہو, چاہے وہ دکاندار کی ہو, چاہے وہ آپ کی تنخواہ ہو, چاہے میری تنخواہ ہو, is to be treated same in a similar manner. اور جو ہماری آمدنی کا حصہ یا ہمارے شعبے کا حصہ معیشت کے اندر ہے, اتنا ٹیکس کے اندر بھی اس کو کنٹریبیوٹ کرنا ہے. اس میں زراعت میں اگر کوئی منافع کماتا ہے اس کے اوپر بھی ٹیکس لگے گا, تاجر کو اگر ہے تو اس پہ بھی لگے گا, اس کی جو بھی پولیٹیکل کاسٹ ہے آپ کو دینی پڑے گی, ورنہ یہ ملک نہیں چل سکتا. تنخواہ داروں کے اوپر اور مینوفیکچرنگ اس کی جو بھی پولیٹیکل کاسٹ ہے سر مسئلہ یہاں پہ آ جاتا ہے نا. میں آ رہا ہوں جی, میں آ رہا ہوں, یہ جو اوپر پولیٹیشنز ہیں, جو کانسٹیٹوئنسی کے پولیٹیشنز ہیں, پھر بچا دیتے ہیں. اس کے بعد دوسری چیز, آپ کو اپنی ڈالر ارن کرنے کی کیپیسٹی, جو ایکسپورٹس ٹو جی ڈی پی کا نمبر ہے, جو کم ترین ہے دنیا کے اندر پاکستان. اس کا مطلب یہ کہ ہم کمپیٹیٹیو ہی نہیں ہیں کہ ہم اپنی چیز دنیا میں بیچ سکیں, یا ہم ایسی کوئی چیز بناتے ہی نہیں ہیں. سائیکل نا, آپ فیول اتنا مہنگا دے رہے ہیں, ایکسپورٹ کی چیزوں کی کاسٹ بڑھ جاتی ہے, پھر وہ ایکسپورٹ کیسے کریں گے؟ یہ کوئی ایسی چیز نہیں ہے کہ لوگوں نے نہیں کی. آپ دیکھیں, آپ فیول کے اوپر ٹیکس کیوں لگاتے ہیں؟ کیونکہ آپ نے جو پہلے بات کی, آپ اپنا ٹیکس کو پورا نظام ٹھیک نہیں کر سکے. آپ کر لیں تو آپ کو فیول کے اوپر ٹیکس نہیں لگانا پڑے گا, آپ انڈائریکٹ چیزوں کے اوپر ٹیکس نہیں لگائیں گے. اس میں کوئی ایسی چیز نہیں ہے کہ ہمیں کوئی آسمان سے کوئی فرشتہ آ کے بتائے گا یہ آپ نے اور میں نے کرنا ہے. تو مطلب آپ نہیں جانتی, آپ کے ساتھ جو جم کے اندر آپ نہیں جانتی کہ لاکھ روپے مہینے کی آپ کی طرح جو اینکرز کی طرح بڑی بڑی تنخواہوں والوں کے ساتھ کون کون سے لوگ وہاں پہ جم میں آتے ہیں. سارا ریکارڈ ٹیکسیشن والوں کے پاس ہے نا, سب کو پتا ہے نا کہ آپ کے پاس کون سی گاڑی ہے, ساتھ والے بندے کے پاس کون سی گاڑی ہے, سب کو پتا ہے نا جی آپ کتنی دفعہ پاکستان سے باہر جاتی ہیں. یہ بحیثیت ایک قوم آپ کو طے کرنا پڑے گا کہ یو ہیو ٹو برنگ جو لوگ جو صاحب حیثیت کے اندر ابھی بھی یہ کمیاں موجود ہیں کہ آپ اسٹرکٹ ریگولیشن سے ٹیکسیشن وصول نہیں کر رہے. آپ کو ڈائریکٹ ٹیکسیشن کے لیے ہر کام کرنا پڑے گا, اس کی آپ کو جو بھی سیاسی قیمت دینی پڑے آپ کو دینی پڑے گی, ادروائز یہ نظام چیزوں کی قیمتوں کے اوپر لاد لاد کے نہیں چل سکتا. Is your government ready for it? میں آپ سے بتا رہا ہوں نا جی, دیکھیں 9% آف جی ڈی پی کہنے کی حد تک ایک الگ بات ہے. Is your government ready for it? دیکھیں I am ready for it, the Prime Minister is ready for it. If someone is not ready for it, they need to be changed as soon as possible because there is no other option. There is no other option. That is what I'm going to tell you. And اس کے لیے وزیر اعظم صاحب ہفتہ وار اگر کوئی میٹنگ بلا ناغہ کرتے ہیں وہ ایف بی آر کی ہے, جس کے اندر آپ کو پازیٹیو ٹریجیکٹری نظر بھی آ رہی ہے. 9% آف جی ڈی پی سے 11% کے اوپر آ گئے ہیں. بٹ it's still nothing and the quality has to improve because indirect taxation کو کم کرنا ہے اور ڈائریکٹ کو بڑھانا ہے. اسی لیے کل اسٹیٹ بینک آپ کا کہہ رہا تھا کہ آپ کی اکانومی اسٹیگفلیشن کا شکار ہوگی. دیکھیں اب ایک نئی ٹرم آ گئی عجیب و غریب بلا پاکستان کے عوام کے لیے. اسٹیگفلیشن دیکھیں جنرلی یہ ہوتا ہے, اسٹیگفلیشن کوئی اتنی مشکل ٹرم نہیں ہے. اسٹیگفلیشن یہ ہے کہ جنرلی میں تو آپ کو بتا رہا ہوں, اس کو تو سمجھنے کی ضرورت نہیں ہے نا, اس کو تو آپ نے اس سے تحفظ دینا ہے. سمجھنا تو مجھے اور آپ کو ہے. اللہ تعالیٰ نے ہمیں وسائل دیے, ہمیں صاحب حیثیت بنائے, ان پالیسیوں کے فورم پہ بیٹھنے کا موقع دیا کہ ہم ان کے لیے فیصلے کر سکیں. اسی لیے منتخب ہوتے ہیں نا, اسی لیے آپ کو اس کرسی پہ بٹھا کے لوگوں کو آگاہی دینے کا یہ ذمہ داری ملی ہے نا. اسٹیگفلیشن جنرلی معیشت کے اندر ہوتا ہے کہ آپ مہنگائی کرتے ہیں, نوٹ چھاپتے ہیں تو ریل پہ لا جاتی ہے. اسٹیگفلیشن از این انوائرمنٹ جب آپ مہنگائی بھی ہو رہی ہے اور ایکٹیویٹی بھی جنریٹ نہیں ہو رہی, کیونکہ ایکسٹرنل شاک اتنا بڑا آ رہا ہے جس طرح تیل کی قیمت سے آ رہا ہے. اس کو ہینڈل کرنے کے لیے بھی کوئی یہ خدائی مخلوق تو نہیں آئے گی نا, ہمیں ہی کرنا ہے نا.
मुल्कों ने किया है ना, तो आज देखें एक सेकंड के लिए ये भी देखें कि ये इतना बड़ा शौक था, इतना बड़ा शौक था कि पाकिस्तान की तारीख में कभी दुबई खाम तेल की कीमत $170 पे नहीं गई। आपने उससे महदूद वसाइल, महदूद रिजर्व्स के साथ आपने लोगों को तकलीफ अवेलेबिलिटी के तो अंदर नहीं आने दी ना, कीमत के अंदर थोड़ी बहुत आने दी। आज भी बड़े मुल्कों से सस्ता है तेल यहाँ पे। जी हाँ, आप मेरे से बैठ के बता दें, डीजल आप डीजल के ऊपर, पेट्रोल के ऊपर तो आपने टैक्सेशन जो है 107 रुपए की रखी हुई है ना, क्योंकि IMF के साथ तकाजा है, वो आपने वजीर आजम साहब सर वही मसला आ गया ना फिर। मैं आपसे डीजल के ऊपर मेरे से एक बात करें ना जी। सर डीजल छोड़ देना, डीजल ठीक है आपकी कॉल, डीजल के ऊपर कोई मसला नहीं है। नहीं डीजल के ऊपर प्रॉब्लम तो है, लेकिन वजह उसमें आप कह रहे हैं कि इसमें PDL आपको पता है नहीं, ट्रांसपोर्ट वगैरह सारी आपकी डीजल पे चलती है। एक सेकंड नहीं गरीदा, जब ये जंग शुरू हुई है ना, जंग शुरू हुई है, डीजल की कीमत थी $88 पर बैरल, ठीक है। आपको पता है पाकिस्तान ये प्लेट्स का डीजल की कीमत $285 पे गई है, उसके अंदर $70-80 का प्रीमियम गया, $350 के ऊपर $90 से आपका डीजल गया। आप कह रहे हैं डीजल का कोई मसला नहीं है क्योंकि यहाँ पे टैक्सेशन कम की हुई है। टैक्सेशन आपने उसको शिफ्ट की हुई है तो इसलिए सस्ता है ना, उसके अलावा भी तो आपने काम किया ना। आपने PDL में शिफ्ट की हुई है पेट्रोल वाले, आपने सारा प्राइसिंग की रिजीम चेंज की है, आपने खाम तेल लोकल रिफाइनरियों को पूरा चलवा के उनसे मकामी तौर पर डीजल मीट करवा रहे हैं। आप कह रहे हैं कि डीजल अभी पाकिस्तान में बहुत से ममालिक से कम कीमत पे है, लेकिन पेट्रोल महंगा है। पेट्रोल महंगा है क्योंकि हमें PDL जो है नहीं, वो हमारा इनर प्रॉब्लम है ना, वो हमारा इनर सिस्टम का प्रॉब्लम है ना। हमें टैक्सेशन का यही तो तवक्को होती है। वो आप बड़ा अच्छा डिफाइन किया आपने उसको बड़ा अच्छा एड्रेस भी कर दिया। वी विल गो राउंड एंड राउंड एंड राउंड, आप उसको बहुत अच्छा डिफाइन कर चुके हैं। अच्छा किया कि आपने दुबई ऑयल का जिक्र छेड़ दिया, क्योंकि UAE अब OPEC प्लस से निकल चुका है। हम सऊदी अरब और UAE से अपना ज्यादातर ऑयल जो इम्पोर्ट करते हैं, तो हमें कोई फर्क पड़ा या नहीं पड़ेगा? हम पे कोई इम्पैक्ट तो नहीं आएगा? देखें, जो OPEC से निकलने का मतलब क्या होगा या इसका क्या मंतक होगी, वो ये है कि जी कि वो 3-3.5 मिलियन बैरल्स के ऊपर UAE को रिस्ट्रिक्ट किया गया था कि आप उससे आगे अपनी, जो लोग कहते हैं 5 मिलियन बैरल की उनकी कैपेसिटी है, कि आप इसको मार्केट में ना करें क्योंकि कीमतें को प्रेशर आ जाएगा। आप OPEC से निकले हैं तो इसका मतलब है आप उसको पुश करना चाहते हैं। आप पुश करना चाहेंगे तो मार्केट में तो अवेलेबिलिटी बेहतर होगी ना। ठीक है, तो आप एज ए कंज्यूमर या एज ए इंपोर्टिंग कंट्री तो मेरे ख्याल से आपको फायदा होगा, बट ये इसका इमीडिएट फायदा इसलिए नहीं हो सकता कि उनके पास ये कैपेसिटी अगर हो भी तो वो बाहर नहीं निकाल सकते, हुर्मस की वजह से बाहर नहीं निकाल सकते। बट OPEC के, लेकिन हमें UAE का डायरेक्ट इंपोर्टर होने का फायदा होगा या थ्रू OPEC फायदा था हमें? नहीं, देखिए हमें तो जहां से सस्ता तेल मिलता है, हमारा जो एडनॉक, जो अबू धाबी की जो नेशनल ऑयल कंपनी है, उसके साथ भी हमारी रिफाइनरियों का लॉन्ग टर्म रिलेशनशिप भी है और हम स्पॉट पे भी खरीदते हैं। हमारा अरामको के साथ भी है। दोनों ने जंग में मदद की, पर सऊदी अरेबिया ने बेपनाह मदद की। और जी तो हम प्राइस के ऊपर जहां से वारे में आएगा हम अपने कंज्यूमर के बेनिफिट के लिए वहां से लेके आएंगे, ये हमारा हक है, और हम पैसे खर्चते हैं और उससे मुताबिक हम प्रोक्योर करके आ जाएंगे। मिडिल ईस्ट की सूरत हाल ने क्या पाकिस्तान को ये सोचने पर भी मजबूर किया है दैट वी हैव टू शिफ्ट द इंपोर्ट टू अदर कंट्रीज? वी हैव शिफ्टेड। देखें, ये जो पीछे 2 महीने गुजारे हैं और लोगों को पता भी नहीं चला क्या हुआ, इसमें बहुत सी रीओरिएंटेशन हुई है। हमारे पास क्रूड अमेरिका से भी आ रहा है, हमारे पास अफ्रीका से भी आ रहा है, हम UAE से भी ले रहे हैं, हम सऊदी अरेबिया से भी ले रहे हैं, हम इन दोनों UAE सऊदी अरब का तो मसला हो गया ना, वो बट उनका भी हमने अल्टरनेटिव बनाया ना जी। यानबू जो है रेड सी से हम लेके आ रहे हैं, रास्ता ज्यादा हो गया, खर्चा ज्यादा हो गया, बट सऊदी अरेबिया से लेके सस्टेनेबल है कि रास्ता ज्यादा हो गया, खर्चा ज्यादा हो गया? सस्टेनेबल तो कोई मसला नहीं है, बट खर्चा ज्यादा आएगा ना, आपको खर्चा ज्यादा आएगा। वही तो सस्टेनेबल कह रही हूँ कि वो खर्चा ज्यादा तो क्या लॉन्ग टर्म सस्टेनेबल है? नहीं, वो तो कीमत के ऊपर है ना जी, उसकी आ रही है, आवाम को तकलीफ हो रही है ना, इसीलिए तो कीमत बढ़ गई है। क्योंकि उसको लाना, जो इंश्योरेंस पहले $1 मिलियन की या $15 मिलियन की आएगी, तो हुकूमत तो अपनी जेब से नहीं दे सकती, वो प्राइस में लोड होना है ना, इसीलिए प्राइस बढ़ी है। मतलब लॉन्ग टर्म सॉल्यूशंस नहीं हो सकते? लॉन्ग टर्म सॉल्यूशन मैंने आपको कहा है 2 हैं। एक तो ये कि मुस्तकिल जंगबंदी हो, दूसरा ये है कि हम अपना इन्हिसार, जो इंपोर्टेड ईंधन है, उससे कम करके अपनी सलाहियत बढ़ाएं। इसके अलावा देयर इज नो मैजिकल सॉल्यूशन। चूंकि टाइम खत्म हो रहा है, इवन दो आई विश के टाइम ज्यादा होता तो आपसे बहुत सवालात हमेशा रह जाते हैं, लेकिन जो स्ट्रेटेजिक रिजर्व्स के हवाले से आपने जवाब दिया था, इवन तो आपने काफी वजाहत कर दी थी, लेकिन क्या अब वो रियलाइजेशन हो गई है? हैज दिस बिकम ये मुझे एक बताएं, पॉइंट फॉर अस ईरान जंग? एक तो गुजारिश ये है कि मुझे नहीं पता कि वो
جس چینل پہ تھا وہاں پہ سنسنی کیا تھی اس کے اندر, کیونکہ اگر آپ وہ پورا کلپ سنیں تو میں نے اسٹریٹجک ریزروز اور کمرشل ریزروز کی بات کی تھی, اور دونوں کے بعد میں ایک بنیادی فرق ہے, وہ میں نے وہاں پہ سمجھا بھی دیا تھا, بتا بھی دیا تھا, کلیئرٹی کے ساتھ بتایا تھا. اب ماشاءاللہ وہ اب کیوں آپ کے پیٹی بھائی جو تھے ان کو اچھا چلو ٹھیک ہے, میں معذرت کر کے پھر میں اپنی نالائکی دا اظہار اگلے چینل تے جا کے کرتا سی. بٹ پوائنٹ یہ ہے کہ پاکستان 500 سے 600 ملین ڈالر کا کروڈ ایک مہینے میں منگواتا ہے. پاکستان کے پاس کیا وہ وسائل ہیں کہ اس نے وہ 500-600 ملین ڈالر ایک مہینے کے کروڈ اور اس لیول کے اوپر آج بنانے؟ کوئی تو وجہ ہوگی نا کہ 2005 کے اندر اگر جنرل پرویز مشرف نے یہ رپورٹ بنوائی تھی تو آج تک اس کو آپریشنلائز نہیں کر سکے. جب آپ 100 ملین ڈالر کے پیچھے وسائل, آپ اسٹریٹجک ریزرو کیا ہوتا ہے کہ جی میں نے 500 ملین ڈالر لے کے میں نے ایک کنویں کے اندر یا ایک شیڈ کے اندر بند کر دینے ہیں اور کہنا ہے کہ جی یہ میں بھول گیا ہوں. تو کیا پاکستان کے پاس 500 ملین ڈالر ہیں؟ اسی لیے متبادل نظام ہم نے بنایا تھا نا کہ کمرشل ریزروز کا, جس کے اوپر ہماری پوری ویجیلنس ہو, پوری نگاہ رکھی ہو. کیا اسٹریٹجک نہ ریزرو ہونے کی وجہ سے آپ کو کبھی گاڑی میں تیل کی تنگی ہوئی؟ اسٹیٹ نکل جائے, فری آئل مارکیٹ کر دیں, اسٹریٹجک ریزرو سے تو تعلق نہیں ہے نا. اسٹریٹجک ریزروز کے لیے آپ اپنے اسٹیٹ کے ریسورسز استعمال کریں. 500 ملین ڈالر آپ مجھے دے دیں, مجھے آپ دے دیں, میں کر دیتا ہوں صبح. اسٹریٹجک ریزرو بنانا مجھے $40 پر بیرل, اس کے مطابق میں جتنے بھی ملین بیرل رکھوں گا اس کی سٹوریج بنانی ہے. پہلے ون ٹائم کاسٹ ہے, اس کے بعد 500 ملین ڈالر کا اگر میں ایک مہینے کا خالی کروڈ رکھتا ہوں, 500 ملین ڈالر کا مجھے کروڈ رکھنا ہے, تو یہ 600-700 ملین ڈالر. آپ کے ہوم منسٹر کہتے ہیں کہ 100 ارب ڈالر جو ہے چند ہفتوں میں پاکستان سے باہر چلا جاتا ہے. تو اتنا تو کہیں اکانومی میں سرکولیٹ ہو رہا ہے نا منی. چلیں, حکومت کے پاس تو نہیں ہے نا, اکانومی میں ہو رہا ہے, تو میں اکانومی میں ٹیکس لگا کے آپ کی آمدنی پہ ٹیکس اور بڑھا دیتا ہوں. وہی بات آگے میں بڑھا کے پھر نہیں, ہماری پہ نہ لگائیں, تنخواہ داروں پہ نہ لگائیں, لگاؤں گا نا جن کے پاس 100 ارب ڈالر ہیں ان پہ لگائیں. پوائنٹ یہ غریدہ, جن کے پاس 100 ارب ڈالر ہیں ان پہ لگائیں. اسٹریٹجک ریزروز کی اپنی اہمیت ہے, میں مانتا ہوں. اٹ وڈ ہیو میڈ مائی لائف ایزیئر. جب یہ جنگ آئی تھی, میری جان سولی پہ لٹکی ہوئی تھی نا, کہ کسی جگہ پہ اگر انڈیا والی صورتحال ہو گئی, مار کٹائی شروع ہو گئی, بنگلہ دیش والی شروع ہو گئی, تو ہم کس طرح سنبھالیں گے؟ اس کے باوجود بھی وزیر اعظم شہباز شریف نے انشور کیا نا کہ ایک جگہ بھی اگر آپ کو کوئی لڑائی نظر آئی ہو پیٹرول پمپ پہ, ایک جگہ بھی کوئی آپ کو قطار نظر آئی ہو, تو پلیز انڈرسٹینڈ کہ ہم مقصد ہمارے لیے بھی مقدم ہے, پر وہ رستہ کرنے کے لیے آپ کو اپنی معیشت کا پہلے نظام بہتر کرنا ہے, اور وہ وسائل اکٹھے کر کے پھر ہی آپ کر سکتے ہیں. میں آپ کے اوپر اور ٹیکس نہیں لگا سکتا, نہ میں سفارش کروں گا کہ آپ کے اوپر لگائیں. جائے آپ کی 50-60 لاکھ روپے تنخواہ مجھے معلوم ہے, اس کے باوجود بھی میں یہ نہیں کروں گا. خدا آپ کی زبان مبارک کرے. اس معاملے پہ اسی نوٹ پہ اینڈ کرتے ہیں پروگرام کو. لیکن اس ساری گفتگو کا کرکس یہ ہے کہ علی ملک کی منسٹری فرائیڈے کو پیٹرول کی پرائسز بڑھانے جا رہی ہے. آپ نے سنا نہیں تو میں اس کو آپ کی جواب نہیں دیا کوئی, میں نے آپ کو کہا ہے کہ یہ پچھلے ہفتے پیٹرول کا جو ڈالر کا ریٹ تھا وہ $113 پر بیرل تھا. منڈے کو $119 پر بیرل ہے, ٹیوزڈے کو $118 پر بیرل ہے, آج $122 پر ہوا ہے. یہ جب 5 دن پورے ہوں گے, یہ 5 دن جب ہوں گے, میں اس کی ایوریج نکالوں گا, اس کے بعد جو خرچہ ہوگا آج تک کی ایوریج کیا نکل رہی ہے؟ آج تک کی ایوریج کے مطابق بڑھنے جا رہی ہے. اگر آج ہوتا دن تو دیکھیں نا 113 سے 120 پہ تو جا رہی ہے. آج کا دن اگر ہوتا تو آج کی ایوریج کے مطابق پرائس بڑھنی تھی نا. جی دیکھیں آپ کی فرائیڈے کو بھی بڑھنی ہے. پھر ایک ہی بات کر رہے ہیں, مجھے معلوم نہیں ہے, آپ جنگ بندی کرا دیں صبح یہ آدھی چلا جائے کہ لیول کے اوپر, تو میں قطعاً آپ کو نہیں بڑھاؤں گا, میں آپ کو سارا ریفنڈ کر دوں گا. بہت شکریہ منسٹر فار پیٹرولیم علی پرویز ملک صاحب آج پروگرام میں کرنے کے لیے. ایک بریک کا وقت ہوا جی, حالانکہ گفتگو بہت اہم اور بڑے سنجیدہ موضوعات پہ ہے اور آپ تک یہ جاننا بڑا ضروری ہے, لیکن بریک کا وقت ہو گیا. علی پرویز ملک صاحب کی مصروفیات ہیں. لیٹس ٹیک اے شارٹ کوئک بریک, لیکن اس کے حوالے سے مزید ڈیبیٹ, مزید سوالات آفٹر دس شارٹ کوئک بریک. اسٹے ود اس. ویلکم بیک آفٹر دا بریک سے پہلے آپ نے پیٹرولیم منسٹر کی باتیں سنی جو کہ وضاحتیں دے رہے تھے, توجیحات پیش کر رہے تھے, ڈیفینس کر رہے تھے کہ اس وقت ملک میں جو صورتحال ہے, بلکہ گلوبلی جو صورتحال ہے, اس کا امپیکٹ پاکستان پہ کیا پڑ رہا ہے, اور آنے والے بجٹ IMF کے پلان کے بعد کیا ہو سکتا ہے. لیکن اصل حقیقت کیا ہے؟ ابھی تو کچھ دیر پہلے آپ نے حکومت کا ایک رخ دیکھا, اصل حقیقت کیا ہے؟ اس حوالے سے کچھ سینئر سیاستدان جو کہ گورنمنٹ میں بھی رہے ہیں اور جن کی بڑی نظر ہے, جن کی بڑی گرپ ہے ان امور کے حوالے سے,
मेरे साथ मौजूद हैं जी इस वक्त दानियाल अजीज साहब, साबिक विफाकी वज़ीर भी रह चुके हैं, जिस तरह मैंने कहा गवर्नमेंट्स के हिस्सा रहे हैं, जिनसे अब हम बात करेंगे। सीनियर सियासतदान भी हैं और इसके अलावा मुझे ज्वाइन कर रहे हैं मोहम्मद अली दुरानी साहब, ये भी सीनियर सियासतदान हैं, साबिक विफाकी वज़ीर रहे हैं, बहुत अच्छी तरह समझते हैं कि बहरान होता क्या है, बहरान के हल क्या होने चाहिए। अस्सलाम वालेकुम दानियाल अजीज साहब एंड मोहम्मद अली दुरानी साहब। फर्स्ट क्वेश्चन आई लाइक टू पुट अप टू यू दानियाल अजीज साहब कि इस वक्त जो सूरत हाल है ईरान जंग की, एक एम्बिगिटी तो बरकरार है, एक गैर यकीनी की सूरत हाल तो बरकरार है। फिर पेट्रोलियम मिनिस्टर अभी चंद दिन पहले उन्होंने स्टेटमेंट दे दिया था कि स्ट्रेटेजिक रिजर्व्स पाकिस्तान में पेट्रोल के बिल्कुल भी नहीं हैं, एक दिन का भी ज़ख़ीरा नहीं है। यू हैव बीन द पार्ट ऑफ द गवर्नमेंट्स एज वेल, सो क्या वजह है कि पाकिस्तान ने कभी इसकी तरफ ध्यान नहीं दिया, बावजूद इसके कि हमारी जंगें होती रही खुद भारत के साथ, तो क्या कभी हमारा इस तरफ ध्यान नहीं गया कि हम पेट्रोल के, ऑयल के स्ट्रेटेजिक रिजर्व्स डेवलप करें? एंड व्हाट डू यू सी हैपनिंग नाउ? ईरान की जंग तो पता नहीं कब ख़त्म होगी, लेकिन इसका बैकलैश पाकिस्तान पे जो आया है और जो अभी आएगा, बजट आने वाला है, व्हाट डू यू सी हैपनिंग दानियाल अजीज साहब? जी बहुत शुक्रिया प्रोग्राम में मदऊ करने का। मैं दो बातें करना चाहूँगा। सबसे पहले बात तो ईरान की जंग के हवाले से है, इसमें टाइम इज़ रनिंग आउट। जो आखिरी टैंकर हैं, देखें टैंकर जो है वो साइकिल की स्पीड से चलता है, तो जंग शुरू होने से पहले से जो टैंकर निकले थे स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज़ में से, वो अभी पहुंच रहे हैं अपने ठिकानों पे, लेकिन इसके बाद से कोई टैंकर नहीं है वो वहां पहुंचने के लिए। तो अगर ये जंग का किसी किस्म का मुआहदा ना हुआ और ये स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज़ ना खुला, तो फिर आप समझ लें कि पूरी दुनिया में एक बहरान ऐसा आना है कि शायद जो पहले देखा ही नहीं है, 1973 का ऑयल क्राइसिस की याद भूल जानी है सबको। तो मैं समझता हूँ कि एक तो बात ये है, तो इसलिए अमेरिका जो है सारी दुनिया उनकी तरफ देख रहे हैं कि उन्होंने अभी ब्लॉकेड किया हुआ है, और इस हिस्से में सब ने इनके ऊपर नुक्ताचीनी करनी शुरू कर देनी है कि जैसे जैसे उनकी इकोनॉमीज ज़ेर-ए-ताब आई, जब ये टाइम विंडो क्लोज हुआ, तो वो अमेरिका से पूछना शुरू कर देना कि जी अब क्या हमारे लिए हुक्म है। तो मेरे ख्याल में ये क्लॉक जो है ये अमेरिका के लिए बहुत तेजी से टिक कर रहा है, और ईरान को तो इतना वो नहीं है, क्योंकि उन्होंने तो जो सहना था वो सह लिया है, अभी और अगर करेंगे तो और सह लेंगे। लेकिन असल बात तो ये है कि दुनिया की इकोनॉमी का क्या बनेगा। तो मेरे ख्याल में इस सिचुएशन में सब ने अपना सांस रोक के देख रहे हैं कि क्या होगा। जहाँ तक पाकिस्तान में स्ट्रेटेजिक रिजर्व्स का ताल्लुक है, आपने सवाल पूछा, आपकी बात बिल्कुल दुरुस्त है, पाकिस्तान के पास होने चाहिए, और ये पहली मर्तबा नहीं है कि ये किल्लत सामने आ रही है। ये तकरीबन हर 3-4 साल के बाद एक ऐसा बहरान आता है कि हमें नजर आता है कि हर पेट्रोल पंप के सामने लाइनें लगी होती हैं, सीएनजी पंप्स जो है बंद कर दिए जाते हैं, इस तरह की नज़ारे बहुत सारी हुकूमतों ने देखा है। तो उस वक्त हर दफा वादे किए जाते हैं कि जी बस अब ये आखिरी दफा थे, अब ये देखें जी हम स्ट्रेटेजिक रिजर्व बनाएंगे, लेकिन जैसे वो खत्म होता है बहरान तो उसको भूल जाते हैं रात की बात की। इसी तरह से हमारा जो यूरो 2 है, ये एक्चुअली यूरो 7 होना चाहिए था, और इसलिए मुख्तलिफ किस्म की फीस जो है ये पेट्रोल की कीमत के ऊपर लगाई गई थी, वो पैसे जमा होते रहे। जब टाइम आया उसको यूरो 7 में, जो लोगों को सांस के और दमे की मसाइल हो रहे हैं, खासतौर पे सर्दियों में ये स्मोक के जो इश्यूज हैं, ये उससे असल हल होने हैं। तो वो जब टाइम आया तो पता चला वो पैसे भी खर्च दिए थे, और अभी तक हम यूरो 2 पे फंसे हुए हैं। इसी तरह से स्ट्रेटेजिक रिजर्व्स है। राइट सर, प्रोग्राम में अभी एक ब्रेक का वक्त हुआ है जी, ब्रेक लेते हैं, उसके बाद मजीद सवालात इस ब्रेक के बाद। स्टे विद अस प्लीज जी, वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। दुरानी साहब, एक तो आप बताइएगा कि स्ट्रेटेजिक रिजर्व्स पाकिस्तान के पास नहीं हैं बिल्ड करने के लिए, अब क्या करना चाहिए? बिकॉज ईरान की जंग ने जो सूरत हाल क्रिएट कर दी है, दुनिया ने देखा इस तरह का पहले, लेकिन इस वक्त जो नई जनरेशन है, जेन ज़ी है, उसने इस किस्म के हालात का सामना नहीं किया इससे पहले। 20, 25, 30 साल पहले इस किस्म के हालात वो भुगत चुके हैं दुनिया, लेकिन एक तवील अरसे के बाद अब ईरान जंग ने फिर से वही ख़तरा क्रिएट कर दिया है। तो इसको सामने रखते हुए, पाकिस्तान के सूरत हाल को सामने रखते हुए, हमारे स्ट्रेटेजिक रिजर्व्स नहीं हैं ऑयल के, हमें क्या करना चाहिए? फिर IMF के प्लान में हम मज़ीद अभी जकड़े जाएंगे, बजट भी आना है, उन सब चीज़ों को ठीक करना है। सो हाउ डू यू सी, वेयर डू यू सी द थिंग्स हेडिंग? देखिए जनाब, जहाँ तक स्ट्रेटेजिक रिजर्व्स की बात है, मैं तो बहुत सी स्टेटमेंट्स को देखता हूँ, हर वक्त कॉन्फ्लिक्टिंग स्टेटमेंट्स होती हैं, कभी कहते हैं कभी नहीं है। और जब मैं प्राइस इंक्रीज देखता हूँ तो पता चलता है कि प्राइस इंक्रीज जो है वो इंटरनेशनल मार्केट से कंपैटिबल नहीं है, बल्कि वो जो इंक्रीज है वो उन टैक्सेस पे कर देते हैं जो ये हुकूमत से, जो कि आवाम से ये चार्ज कर रहे हैं। एट द सेम टाइम कुछ देर पहले इन्होंने जो इंक्रीज का, जो गवर्नमेंट की लेवी का मैक्सिमम जो
लिमिट थी उसको इन्होंने बढ़ाया था कि हमने बलूचिस्तान की सड़कें बनानी है, जबकि उनकी PSC में पहले ही मतलब एक्सेसिव अमाउंट पड़ी हुई थी, और वो जो बढ़ाया है वो किधर लगाया है। मतलब मैं सच्ची बात यह है कि इस वक्त दानियाल तो बहुत अच्छी तरह इसको एक्सप्लेन कर सकते हैं, लेकिन मेरे ख्याल में कोई इनकी ऐसी बात नहीं है जो आवाम के दिल पे पड़ रही हो और जिसके बारे में इंसान को ये इत्मीनान हो कि जो ये कुछ कह रहे हैं दे मीन इट। ये तो मतलब एक ऐसा है कि ये एक क्राइसिस को गवर्नमेंट अपने लिए एक अपॉर्चुनिटी में बदल ली है। वो जो मुनाफाखोर दुकानदार नहीं होते, वो खुदा न खास्ता कोई रमजान आए तो वो कीमतें और बढ़ा दी। इस वक्त कोई क्राइसिस तो कीमतें और बढ़ा दी है। पाकिस्तान जो है बॉर्डर लगता है ईरान के साथ, ईरान करंट सिचुएशन में पाकिस्तान जो अमेरिका और ईरान के अंदर जो है वॉर इश्यू को हैंडल कर रहा है, क्या उसकी ये जरूरत नहीं है कि वो अपने बॉर्डर्स के जरिए, अपने सी बॉर्डर के जरिए अपने तमाम रिसोर्सेज को मैक्सिमाइज करे और उधर अपने लिए रास्ते बनाए, क्योंकि इस वक्त कॉन्फ्लिक्ट जोन में सबसे लेस इन्वॉल्व इन एनी कॉन्फ्लिक्ट तो खुद पाकिस्तान है। तो ये हुकूमत जो गुज़श्ता कई सालों से पावर में बैठी हुई है, जिसने हमेशा जो है हर अपॉर्चुनिटी को अपनी पर्सनल अपॉर्चुनिटी में कन्वर्ट किया है। इस वक्त इंटरनेशनल पाकिस्तान की जो फोर्सेस हैं और पाकिस्तान का मार्का हक के बाद जो पाकिस्तान को स्टेटस मिला है दुनिया में, और पाकिस्तान के बॉर्डर्स के बाहर जो पाकिस्तान को इज्जत मिली है, हमारी हुकूमत ने पूरा सम्मान किया है कि बॉर्डर्स के बाहर मिलने वाली रिस्पेक्ट और अपॉर्चुनिटीज में से कोई चीज भी पाकिस्तान के अवाम तक ट्रांसफॉर्म ना हो। तो मैं तो ये समझता हूँ कि जी तमाम जो भी क्राइसिस कहीं से मिलता है, कोई इश्यू कहीं पे पाकिस्तान के ऊपर आता है, हुकूमत हमारी तो ऐसे लगता है कि वो हमला आवर हो जाती है अवाम के ऊपर कि अगर इनकी जेब में कुछ बाकी बचा हुआ है तो वो भी निकाल लिया जाए। हाँ। और कुछ ना बचे इनके सवाए इसके कि जो कुछ वो लूट सकें। तो बहरहाल इस सिचुएशन में जो इस वक्त रिजर्व्स की बात है जो पाकिस्तान, अच्छा फिर आप देखें मिडिल ईस्ट का है, सऊदी अरब है, उससे हम डेफर्ड पेमेंट पे हमेशा से ले रहे हैं। हमारे एग्रीमेंट्स हैं, ईरान जो है हमारे झंडे लगा के जहाज निकाल रहा है, लेकिन हमारी प्लानिंग कहाँ है? ईरान के साथ हमारा बॉर्डर है, स्मगलिंग जितनी मर्जी करनी हो आप तेल की वहां से हो जाती है। पाकिस्तान के आवाम के लिए तेल लेना हो तो आपको कहीं से मिलता नहीं है। आप कहते हैं जी स्ट्रेटेजिक इंटरेस्ट, स्ट्रेटेजिक जो आपके वो है रिजर्व वो खत्म हो गए हैं तो हमने कीमत बढ़ानी है। तो मैं तो सच्ची बात यह है कि आई फेल टू बाय एनी ऑफ देयर एग्रीमेंट, एनी ऑफ देयर स्टेटमेंट, क्योंकि वो दे डोंट मीन, वो तो सच और गप के दरमियान हुकूमत कहाँ शुरू होती है कहाँ खत्म होती है हमें पता नहीं लगता, सच्ची बात। बड़ी जबरदस्त गुफ्तगू। मोहम्मद अली दुरानी साहब, दानियाल अजीज साहब, थैंक यू वेरी मच फॉर बीइंग इन द प्रोग्राम। दैट्स अ रैप। ये था आज का प्रोग्राम जी। आई विल सी यू टुमारो इंशाल्लाह 8 o'clock ऑन GTV। अल्लाह हाफिज।